أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير آمين या रब्बल आलमीन। आओ कुरान समझें आसान तरीके से। कोर्स नंबर 2 के सफ़ा 5 के पहले इशारे में आप सबको खुश आमदीद और मेरी तरफ से सबको अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हमारा लास्ट पेज शुरू हो गया है, तो अब समझें आपके इख्तिताम की तरफ बड़ी तेज़ी से कदम जा रहे हैं। बस ये पेज हमने पढ़ना है तो हमारा इंशाल्लाह ये कोर्स QC2 जो था ये ख़त्म हो जाएगा। 4 क्लासेस मज़ीद रहती हैं। उसके बाद फिर हम इस कोर्स की ग्रैंड रिवीजन करेंगे और फिर आपका एंड पे इंशाल्लाह फाइनल क्विज होगा। और आप लोगों के लिए QC3 ऑलरेडी पहले स्केड्यूल कर लिया गया है। और जैसे ही क्विज से फारिग होंगे तो नेक्स्ट वीक से आपकी इंशाल्लाह QC3 की क्लास हो जाएगी। क्योंकि आगे रमज़ान है तो फिर हम लोग उसमें ज़्यादा वेट नहीं कर सकते। तो आप लोग अपने फाइनल क्विज के नंबरों की बेस पे फॉर्म फिल कर सकेंगे। अभी आप लोग सब्र करें, ये असल में ज़ाहिर है, दूसरे स्टूडेंट्स के लिए तो करना पड़ता है ना ज़रा जल्दी। तो आप लोग तो ऑलरेडी ग्रुप के ज़रिए भी चले जाएंगे सब उस ग्रुप में, इसलिए टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। कि जी फॉर्म में ये वाली ऑप्शन कैसे, हम रिजल्ट कैसे लिखें, क्या लिखें, तो वो जब आएगा रिजल्ट इंशाल्लाह आप ना भी आप लिखेंगे तो आप लोगों को तो वैसे ही उधर ले जाना है। तो इसलिए आप लोग टेंशन नहीं लें, इंशाल्लाह आप लोग सबने करना है QC3। और बेशक QC2 में अगर आपको लगेगा भी कि मज़ीद रिपीट करना है तो रिपीट के साथ साथ भी आप 3 कर सकते हैं, वो मसला नहीं है। क्योंकि आगे आपको रमज़ान में भी टाइम मिल जाएगा, फिर ब्रेक आ जानी है, मिड के बाद इंशाल्लाह हम ब्रेक करेंगे और उसके बाद वाला पोर्शन जो होगा वो ईद के बाद करेंगे इंशाल्लाह। ठीक है, तो ताकि हमारा सफ़र रुके ना और चलता जाए। अभी हम इसको देख लेते हैं। जो पहले 5 सफ़ात हम पढ़ रहे थे सूरह बकरा के पहले पारे के, जो कि आपका रुबा हो जाएगा इंशाल्लाह। इसमें आपको पता है सूरह फातिहा की भी और सूरह बकरा की ये जो थे शुरू की आयत एक पेज पे थी, फिर सेकंड थर्ड पेयर की शक्ल में, फिर 4 और 5। और अभी तक जो हमारा 4 पेजेस तक था, 3 रुकू मुकम्मल हो गए हैं। ठीक है, आपके 3 रुकू हो चुके हैं। जिसके अंदर जो दावत थी वो ओवरऑल बात की गई थी। अल्लाह ताला ने ओवरऑल तमाम इंसानों के लिए पहले तो बताया कि कुरान हिदायत की किताब है और किसको हिदायत मिल सकती है, मुत्तकियों को मिल सकती है। फिर बताया कि काफिरों को नहीं मिल सकती। मुनाफिकों का जिक्र शुरू हुआ कि उनको भी हिदायत नहीं मिलती, और उनमें भी हमने फिर 2 कैटेगरीज पढ़ी थी, एक पक्के मुनाफिक और एक जो डामाडोल किस्म के थे। और काफ़ी लंबे चौड़े हमारी इसके ऊपर बात भी हुई, काफ़ी इशारे भी इसी के रिलेटेड थे। उसके बाद ओवरऑल कुरान की दावत बताई गई। अल्लाह ताला ने इंसान को पैदा किया, उसका जिक्र किया, फिर उसके लिए दुनिया में आसमान को छत बनाया, ज़मीन को फर्श बनाया, पौधे और फल और उसके लिए जो रिस्क पैदा किया, उन सब की बातें हुई। और उसके बाद ये भी कहा कि तुम्हें अल्लाह ताला इतना कुछ दे रहा है, सब कुछ कर रहा है, तुमने मर के भी उसी के पास जाना है, फिर तुम कैसे उससे कुफर कर सकते हो। यहाँ तक ओवरऑल जनरल बात थी। अब अल्लाह ताला दूसरे अंदाज में इंसान को इस रुकू से शुरू करके, ये भी ओवरऑल जो है वो सबके लिए दावत है, लेकिन एक दूसरे अंदाज में अल्लाह ताला इंसान को बताएंगे कि तुम्हें तो मैंने अपना खलीफा बना के भेजा था, तो तुमने ये क्या शुरू कर दिया। इस तरह की हम सारी अगली आयतें पढ़ेंगे और इसमें ज़ाहिर है आपको फौरन सुनते सारी जिस पहले इंसान का ख्याल आएगा हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की बात है। बेशक उसमें नाम इस्तेमाल नहीं हुआ, लेकिन वो सारी जो आयतें हैं हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बारे में थी। और उसको इंशाल्लाह हम देखेंगे कि वो पहले इंसान जिसको अल्लाह ताला ने हिदायत दी थी उसकी बात होगी। और आपको पता है कि हम QC2 में राइट हैंड लेते हैं, अपना राइट हैंड से शुरू करते हैं। हमने अपने पेजेस को अपने हैंड्स के ऊपर किया है और उसको फिर 4 4 पार्ट्स में डिवाइड करके 4 4 पॉइंटर बना लिए, 4 टॉपिक्स बना लिए, ताकि याद करने में आसानी हो जाए। तो अब आपके 4 पेजेस के ये हैं पॉइंटर, इनको हम रिवाइज करते हैं। पहले 3 तो काफ़ी दफ़ा रिवाइज होते जा रहे हैं ना, बार बार हर क्लास में। आखिरी 2 और ख़ासकर आखिरी जो पेज है ये कम ज़रा होगा क्योंकि उसके बाद एंड हो जाना है। तो कोशिश करें कि लास्ट वाले पेजेस को भी बार बार रिवाइज करने, बस एक दफ़ा हम इसको पढ़ लेते हैं। अल्लाह की तारीफ, हिदायत की दुआ, मुत्तकियों के लिए हिदायत और मुत्तकियों की सिफात, ये फर्स्ट हमारे थंब के ऊपर हो गया। फिर काफिरों को हिदायत नहीं, मुनाफिकों को हिदायत नहीं, फसादी और बेवकूफ़ दो रुख है। आग की मिसाल, बारिश की मिसाल, कुरान की दावत, कुरान का चैलेंज, वईद व बिशारत, मच्छर की मिसाल, गुमराह कौन, कुफर कैसे, ये चौथा था। और उसके बाद हम अगर इसको 5वां सफ़ा देखें तो उसमें क्या आ जाता है। अब आप देखें इसके ये इशारे आ गए। खलीफा पर सवाल, अस्मा की तालीम, सजदा और इबलीस, फुसलाना और तौबा।
तो यहाँ तक है अभी, हालांकि पहले इशारे में हजरत आदम का नाम नहीं आया, लेकिन फिर भी हम देखेंगे कि हमें फौरन समझ आ जाएगी कि हजरत आदम की ही बात हो रही है। ये चारों जो हैं उसी वाक़ये से रिलेटेड हैं, कि जो उस टाइम हजरत आदम को बनाया, फिर जो भी बातचीत हुई फरिश्तों के साथ और शैतान के साथ अल्लाह ताला की, वो सारी इसमें बताई गई है। तो इसको एक दफ़ा आप कर लें अपनी आखिरी फिंगर पे। खलीफा पर सवाल, अस्मा की तालीम, सजदा और इबलीस, फिसलाना और तौबा। इसको शॉर्ट फॉर्म में करें तो खलीफा, अस्मा, सजदा और तौबा, ये आपके इशारे बन जाएंगे लास्ट पेज के। तो इस तरह आपका ये पूरा हैंड मुकम्मल हो जाएगा इंशाल्लाह। अच्छा जी, अब तारुफ में देखें इसको, पिछली आयतों से अभी हम वैसे बात तो कर चुके हैं कि इससे पहले अल्लाह ताला ने हिदायत पाने वालों और हिदायत ना पाने वालों का जिक्र किया था। अब यहाँ अल्लाह ताला बयान करेंगे कि हिदायत तो उसी वक्त दी गई थी जब से इंसान की पैदाइश हुई है, और फिर उस वाक़े का जिक्र होगा। उसमें से हमें और भी, वैसे इस वाले जो वाक़या है इसमें से और भी बहुत से सबक निकलते हैं। जैसे जैसे पढ़ते जाएंगे आयतें इंशाल्लाह आप देखते जाइएगा। सबसे पहले देखें, इसमें हमारे पास ये एक पॉइंट आ गया कि अल्लाह ताला ने फरमाया कि वो आदम अलैहिस्सलाम को ज़मीन पर खलीफा बनाएगा। फिर फरिश्तों के सवाल पर अल्लाह ताला ने नाराज़गी का इजहार नहीं किया, बल्कि उनको रिप्लाई किया। अल्लाह ताला को पहले से ही इल्म था कि ज़मीन में खुद खून खराबा होगा, और आगे है कि अल्लाह ताला हर चीज़ जानता है, उसे मालूम है कि ज़मीन पर कौन से अच्छे काम किए जाएंगे। तो इसको अब हम देखते हैं। इसमें आज हमारी एक ही आयत है, आयत नंबर 30, और वर्ड्स देख लें बहुत कम है, 131। ये थ्री जो है ना, इसमें से चलें दो आप लगा लें कि आपके लिए नए होंगे, बाकी जो है ना वो हम उसको पढ़ चुके हैं वैसे। तो इंशाल्लाह कम ही होंगे। आपको पता है कि हम जब कुरान फहमी, ये जो साइड पे देखें लिखा हुआ है, ये बड़ी इंपॉर्टेंट वैसे चीज़ है कि कुरान फहमी या कुरान सीखने में जो दो चीज़ें या दो चैलेंज हमें आते हैं वो कौन से होते हैं। एक होते हैं अल्फाज के मायने, और दूसरी चीज़ ग्रामर। ज़ाहिर है ये दो चीज़ें प्रॉब्लम कर रही होती हैं। अब अल्फाज को मायने को हमने कैसे सीखा, हमने ये जो पॉइंटर्स बना लिए, यानी कि टॉपिक्स के नाम पॉइंटर्स, और साथ ही जो हाईलाइटेड फ्रेजेस थे, और इसको हम कहते हैं फिक्रे। ये पॉइंटर, इशारे और ये फिक्रे, इशारों और फिक्रों की मदद से हमने लफ्जों के मायने को सीखा। और ग्रामर कैसे कर रहे हैं वो आपको पता है, क्यूसी वन भी ऐसे करते थे, टीपीआई करते थे, यानी पूरे सीगों का टेबल बनाते थे और उसके इशारे करते थे, और फिर अरबी बोल चाल के जो जुमले बोलते हैं। ये दो चीज़ें हमारी हेल्प करती हैं इस दो चैलेंजेस के लिए, ये चार चीज़ें, सॉरी, दो उसकी दो उसकी। अच्छा जी, अब हम अपनी आयत पे चलते हैं। इसको हम पढ़ते हैं, इसका तर्जुमा देखते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। वइज़ क़ाल रब्बुका लिल मलाइकति इन्नी जाइलुन फिल अर्दि खलीफा। और जब फरमाया तेरे रब ने फरिश्तों से कि बेशक मैं बनाने वाला हूँ ज़मीन में एक खलीफा। क़ालू अतजअलु फ़ीहा मन युफ़सिदु फ़ीहा व यस्फ़िकु दिमा। उन्होंने कहा, क्या तू बनाता है उस ज़मीन में उसे जो फसाद करेगा इसमें और बहाएगा खून। वनहनु नुसब्बिहु बिहम्दिका व नुक़द्दिसु लक। और हम तस्बीह करते हैं तेरी तारीफ के साथ, और हम पाकी बयान करते हैं तेरी। क़ाल क़ाल इन्नी अअलमु मा ला तअलमून। फरमाया, बेशक मैं जानता हूँ जो कुछ तुम नहीं जानते। अब आप इसको देखें। सबसे पहले है वाइज। वाह भी हम पढ़ चुके, और इस का मतलब भी हमें पता है जब और जब। लेकिन आपको ये भी पहले भी शायद बताया था कि जब इस तरह जुमला शुरू हो, आयत शुरू हो वाइस से, तो उसका मतलब होता है कि अल्लाह ताला कुछ याद कराना चाह रहे हैं। इसके अंदर आप ये समझ लें कि हिडन जो है ना, वो उस्कुरु वाला फेल हिडन है। इट मीन्स कि अल्लाह ताला जब कोई वाकया या कोई पुरानी बात या कुछ इंपॉर्टेंट याद कराने जा रहे हो तो कह रहे हैं और याद करो जब ऐसा हुआ था, तो उस टाइम ये जरूर आता है वाइज। तो इसमें इसके अंदर हिडन है कि आपको कोई चीज याद कराई जा रही है। वाइज और जब। काला, काला हमने फेल पढ़ लिया है बिल्कुल, माजी का पहले वाला। काला कहा, उसने कहा। वाइज काला, और जब उसने कहा, किसने, रब्बू का। आगे देखें रब जो है ये पेश के साथ आ रहा है ना, तो इससे फौरन आपको समझ में आया कि जो काला के अंदर फाइल था, यानी जो काम करने वाला था, वो कौन था, वो रब्बू का। क्योंकि जब भी फेल के बाद एक ऐसा इसम हमें मिल जाए जो पेश के साथ, जिसके यानी कि लास्ट पे पेश हो, तो वो उसका फाइल होता है, ठीक है, काम करने वाला सब्जेक्ट होता है। काला रब्बू का। और जब कहा तेरे रब ने, कहा जो है अलग कर सकते हैं, रब्बू का के दो टुकड़े हो जाएंगे, ये हमने पूरा टेबल किया भी हुआ है। रब्बू का तेरा रब। और जब कहा तेरे रब ने, किससे कहा, लिल मलाइका, लिल मलाइकती, फरिश्तों से। अब इसमें देखिए दो टुकड़े हैं, लिल यानी कि इसमें जो ली है ना, ये हरफे जर वाला है, और आगे हो गया अल मलाइका। जब ली और अल को मिलाया
تو وہ اس کا جو حمزہ ہوتا ہے نا، یعنی ال کا جو الف ہوتا ہے وہ پھر اسکپ ہو جاتا ہے، تو وہ مل کے اس طرح ہو جاتا ہے لل ملائکہ۔ اور ایک اور بات یاد رکھیں کہ جب بھی کالا کا فعل آتا ہے نا، کالا یا کالو، مطلب کالا کے فعل میں جب بات جس سے بھی کی جا رہی ہوتی ہے وہ ہمیشہ لی کا پریپوزیشن لیتا ہے۔ جیسے پیچھے ہم نے بات کی تھی نا امرا میں، کہ جب امرا کسی کو حکم دینا ہو تو جو بھی اس کے ساتھ اسم آتا ہے وہ بی کی پریپوزیشن کے ساتھ آتا ہے، جیسے امرا، امر بالمعروف، نہیں انل منکر، تو امر کے ساتھ بل آیا تھا نا۔ تو کچھ ایسے ہوتے ہیں افعال کے جو اپنے ساتھ جب آگے جو چیز یا جو کام یا جو کرنا ہو تو اس کے ساتھ پریپوزیشن کا اس کا لیتے ہیں لازمی۔ تو اسی طرح کالا کے ساتھ جب بات جس کو کہی جا رہی ہوگی اس کے ساتھ لی آ جائے گا، پتہ چل جائے گا یہ بات اس کو کہی جا رہی تھی۔ تو کالا کے بعد آ گیا لی کی، کس کے ساتھ؟ ملائکہ کے ساتھ، اٹ مینس کہ ملائکہ کو کہا جا رہا ہے لیل ملائکہ تھے، اور یہ ملائکہ جو ہے یہاں پہ جمع کے طور پہ ہے، ٹھیک ہے؟ اور گولتا بے شک اس کے ہے لیکن یہ اس وقت جمع ہے، ملائکہ فرشتوں کی بات ہو رہی ہے کہ جب کہا تیرے رب اور نے۔ یہ مذکر کے طور پہ یوز ہوگا؟ ہاں یہ ملائکہ جو ہوتا ہے مذکر ہی ہوتا ہے، اس کی مونس بھی ابھی ہم کریں گے جب اسماء میں، تو پھر میں آپ کو اس کا مزید بتا دوں گی، مذکر ہی ہے یہ۔ کہ اور جب تیرے رب نے کہا کن سے؟ فرشتوں سے۔ کیا کہا؟ آگے جو بات شروع ہو رہی ہے وہ اب کال ہے، اسے ہم مقولہ بھی بولتے ہیں، کہ یہ اب وہ بات ہے جو کہی جا رہی تھی۔ کیا بات؟ انی، انی کے دیکھیں ہم انا و کے ساتھ یہ ملا دیں تو یہ بھی دو ٹکڑے، بے شک میں، ٹھیک ہے؟ انی یعنی کہ یا کی ضمیر لگی ہوئی ہے ساتھ، انی بے شک میں، جائلن، یہ بھی ہم کر چکے ہیں، جائلہ ٹیبل میں، جائلن بنانے والا ہوں، بے شک میں، ہاں اسم فاعل ہے، فائل ہے یہ اس کی۔ ہاں بے شک میں بنانے والا ہوں کیا؟ فی الارض، کس میں؟ فی الارض، زمین میں، یہ بھی ہم پڑھ چکے ہیں، فی حرف جر، اور ارض ہو گیا زمین، بنانے لگا ہوں یا بنانے جا رہا ہوں، کس میں؟ فی الارض، زمین میں، کیا؟ خلیفہ۔ اب یہ دیکھیں خلیفہ جو ورڈ ہے اس کے لاسٹ پہ زبر آ گئی، اٹ مین جو چیز بنائی جانے لگی ہے وہ کیا چیز ہے؟ وہ خلیفہ ہے، کہ بے شک میں بنانے والا ہوں زمین میں ایک خلیفہ۔ آگے چلیں، اس کو ہم بعد میں پھر شرح میں دیکھیں گے اس کے میننگ۔ اچھا قالو، اب یہ دیکھیں یہاں فوراً جمع کا صیغہ آ گیا، قالو، تو ان سب نے کہا، تو نہیں ہے خیر، ان سب نے کہا۔ اب یہ ان سب کون تھے؟ یعنی کہ وہ جو جن سے بات کی جائے، جس اللہ تعالیٰ نے جس سے بات کی، آگے سے وہ کہنے لگا، بات کس سے کی جا رہی تھی؟ فرشتوں سے۔ ابھی پیچھے کہا ہے نا کالا ربک للملائکہ، تو جب ملائکہ سے کہا تو آگے سے پھر ملائکہ نے کیا کہا؟ کالو سے میں سمجھ آ گئی کہ اب یہ ملائکہ بات کرنے لگے ہیں، تو انہوں نے کیا کہا؟ اتج الو، یہ بھی دیکھیں اس کا جو ہے نا یہ الگ ہے، یہ حرف استفہام یعنی کہ جو سوال کرنے کے لیے ہم لگاتے ہیں، جو ہم نے شروع کے لیسنز میں QC 1 میں پڑھا تھا، احاذا کتاب کہ یہ کیا، یہ کتاب ہے، تو یہ وہی والا ٹھیک ہے، اس کو یہ تجالو کا حصہ نہیں ہے، یہ الگ ہے۔ تو تو ہو گیا کیا کے لیے، اور تجالو وہی فعل جعلہ کا ہم سامنے مضارع کا، کیا تو بناتا ہے یا بنائے گا؟ اتجالو کیا تو بناتا ہے، فیہا، اس میں، فیہا کے بھی دو ٹکڑے، کیا تو بناتا ہے اس میں۔ اب یہاں پہ ہا، ہا جو ضمیر ہے آپ کو پتہ ہے مونس کی ہے، تو مونس کی زمین کس کے لیے آئی ہے ضمیر؟ زمین کے لیے۔ زمین، زمین کے لیے ویری گڈ، زمین کے لیے آئی ہے کیونکہ زمین جو ارض ہوتا ہے وہ بھی مونس ہوتی ہے، کہ کیا، محمد سے۔ ہاں کیا تو بنائے گا اس میں، اب نیچے ویسے بریکٹ میں لکھا ہوا ہے زمین، ٹھیک ہے؟ اچھا کیا تو بناتا ہے اس میں یعنی زمین میں، اب دیکھیں من آگے آگے، من یفسدو، اب من آپ کو بتایا تھا کہ من اگر جملے کے شروع میں ہو تو کون کا میننگ دیتا ہے، بیچ میں ہو تو جو کا میننگ دیتا ہے، تو یہاں وہ جو والا ہوگا کہ کیا تو بناتا ہے زمین میں جو، یعنی کہ جو یفسدو فساد کرتا ہے یا کرے گا، فیہا اس میں، یعنی تو اس کو بناتا ہے، بنانے لگا ہے یا بناتا ہے جو کہ زمین میں فساد کرے گا۔ اب یہ آ گیا من جو یفسدو، یفسدو جو ہے یہ بھی فعل ہے، اور آپ کو پتہ ہے اس کی شکل سے اندازہ ہو رہا ہے کہ یہ مضارع کا پہلے والا ہے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ابھی تک ہم نے جو پڑھے ہیں جتنے بھی QC 1 میں بھی اور 2 میں بھی، ساروں کا مضارع زبر سے شروع ہوتا ہے نا، فتح یفتح، نصر ینصر، ضربا یضرب، سب میں یا جو ہے زبر والی آ رہی ہے، لیکن یہ پیش والی آ رہی ہے۔ اب اس پیش کے ساتھ کچھ لوگ یہ سمجھ لیتے ہیں فوراً کہ شاید یہ پیسیوائز ہے، کیونکہ آپ کو یہ بھی بتایا تھا کہ پیسیوائز جو ہے وہ پیش سے شروع ہوتا ہے، لیکن اس میں تھوڑا ڈیفرنٹ ہوتا ہے، اس کا جو یہ جو سیکنڈ لاسٹ سین ہے نا اس پہ اگر اس طرح ہوتا تو زبر ہوتا، یہاں سین پہ زیر ہے۔ خیر یہ بھی ہم پڑھیں گے نا اگلا، بس دو اب رہ گئے ہیں آپ کے لیسنس پہ، وہ آ جائے گا مجھول، اس کو جب آپ دیکھیں گے تو آپ کو ایگزیکٹ فارمولا پتہ چل جائے گا کہ یہ وہ نہیں ہے، یہ پیسیوائز بھی نہیں ہے، یہ ہے QC 3 کا فعل، اس میں کچھ اس طرح کے افعال آئیں گے جو کہ جن کا مضارع یا پیش یو سے شروع ہوگا۔ تو فی الحال بس آپ اس کے پاس لکھ لیں کہ یہ QC 3 کا ہے، لیکن
लफ्ज चूंकि आपको पता है कि इसके रूट लेटर्स अगर आप देखें तो फी, फा, सीन, दाल, फसाद से बात हो रही है, तो सुन के ही समझ आ रहा है कि फसाद का जिक्र है। लिहाजा मतलब मुश्किल नहीं है, बस ये कि हम फेल को बाद में पहचान लेंगे। बस आप इतना याद रखें कि युफसिदु कि वो फसाद करेगा, ठीक है। फीहा इसमें, किस में, जमीन में। वयसफिकु, अब ये देखें ये भी वही फेल है इसी जगह का, लेकिन अब ये या जबर से शुरू हो रहा है। इट मीन्स कि ये हमारा कोई जाना पहचाना बाप से है। तो इसको आज हम इंशाल्लाह देखेंगे, ये आप नया टेबल आ करेंगे और ये दाराबा पे जाएगा, ठीक है। यस्फिकु, वो बहाएगा। अब इसका मीनिंग वो है कि वो बहाएगा। ये आपके लिए नया वर्ड है, लेकिन इसको हम उर्दू में इस तरह याद कर सकते हैं निशानी के तौर पे, कि हम कहते हैं ना सफाक, बड़ा कोई सफाक बंदा था, जालिम बादशाह था। तो सफाक होता है ना बहुत ही जालिम, जो कि किसी को बहुत ही बेदर्दी से मार दे। तो यहाँ है तो मीनिंग बहाने का, यानी कि उसी से, उसी की डेरिवेशन है। तो आप इसको इस तरह याद करें और आगे देखें। क्या बहाएगा? अद्दिमा, खून। ये है जमा खून की, इसकी अभी हम सिंगुलर भी पढ़ लेंगे। तो ये खून को कहते हैं दिमा। अब आप इसको ना पूरे को याद करेंगे, देखिए नीचे फौरन वो फार्मूला भी आ गया। R5S10 लाउड, क्योंकि ज़ाहिर एक नया वर्ड आया है, दोनों लफ्ज थे। अब आप अगर इसको अलग अलग रट्टे मारेंगे उसकी बजाय आप इसको इकट्ठा पढ़ें। जब आप इकट्ठा पढ़ेंगे तो इसका मीनिंग आपको हमेशा याद रहेगा। वयस्फिकु दिमा, और वो बहाएगा खून। इस तरह आपको दिमाग का भी याद रह जाएगा और यस्फिकु का भी, कि और वो बहाएगा खून, ठीक है। ये फरिश्ते कह रहे हैं उस इंसानों के यानी कि जो चीज बनाई थी अल्लाह ताला ने, उसके बारे में, कि मैं बनाने लगा हूँ जमीन पे अपना खलीफा, तो उसके बारे में बात हो रही है। वह यस्फिकु दिमा, और वो बहाएगा खून, ठीक है। थोड़े से हिंट के लिए आप सफाक लिख लें साथ ब्रैकेट में, अगर अगर इससे आपको लग रहा है कुछ और, अगर आपके जहन में आ रहा है लफ्ज तो फिर आप उसको हिंट बना लें। अच्छा, दिमाग को भी इस तरह याद कर सकते हैं थोड़ा सा, कि जैसे हम हज पे जाएं हमारे कोई, तो कोई हज में गलती हो जाए, तो कहते हैं ना उसके दम, उसके ऊपर दम वाजिब हो गया है। तो दम असल में क्या होता है? वो दम जो है वो वैसे इसकी वाहिद है, लेकिन वहां पे दम इस सेंस में कह रहे होते हैं कि अब आप उसको कोई कुर्बानी करनी पड़ेगी, कोई एक जानवर जो है वो उसका मतलब हलाल करना पड़ेगा, खून बहा करना पड़ेगा। तो असल में ये लफ्ज ये होता है कि खून है ना इसका मीनिंग। दम मतलब कि उसको अब इस गलती के बदले एक जान अल्लाह की राह में कुर्बान करनी पड़ेगी, ये यानी इस सेंस में आ जाता है कि किसी एक जान का खून बहाना पड़ेगा। तो ये उसको हम इस सेंस में बोल देते हैं, लेकिन असल में इसका एग्जैक्ट मीनिंग देखें तो खून होता है मीनिंग इसका ना। तो वह यस्फिकु दिमाग को आप सफाक और खून और दम शम इससे मिला मिलू के जैसे मर्जी याद कर लें। वह यस्फिकु दिमा, और वो बहाएगा खून, ठीक है। यहाँ तक हो गए। आगे देखें, व नहनु, वा मीन्स और, चूंकि बात चल रही है, यानी ये फरिश्ते अभी तक कह रहे हैं अपनी बात, आगे से पहले उन्होंने ये कहा, फिर आगे ये, और अब मजीद वो बोली जा रहे हैं। व नहनु, और हम, नुसब्बिहु। अब नुसब्बिहु सब्बाह, ये हम तस्बीह से निकला हुआ है ना, फौरन आप देख के पहचान सकते हैं कि तस्बीह से मिलता जुलता है। और ये नून की वजह से आप ये भी समझेंगे कि अपनी तरफ इशारे वाला है, कि हम तस्बीह करते हैं। चूंकि ये भी पेश वाला है तो समझ लें ये भी QC3 में ही पढ़ेंगे हम, ये जो फेल है ना। तो लेकिन नुसब्बिहु इशारा ऐसे ही होगा कि हम तस्बीह करते हैं। नाहनु भी आ गया, नाहनु हमने पहले ही पढ़ा हुआ है। और हम तस्बीह करते हैं बी हमदी का, बी हरफे जर, हमद, हमद हो गया मस्दर, और का तेरी, तीन टुकड़े हो जाएंगे। ये हमने नमाज के अंदर पढ़ा हुआ है ये लफ्ज, इसलिए ये तो वैसे नया नहीं है। तस्बीह भी पढ़ा हुआ है, नुसब्बी भी, हमदी, ये हमारी अक्सर दुआओं में आता रहता है, इसलिए मुश्किल नहीं है। व नहनु नुसब्बी, और हम तस्बीह करते हैं भी हमदी का, तेरी हमद के साथ, तेरी तारीफ के साथ। व नुकद्दिसु, और तेरी पाकी बयान करते हैं, तेरी तकदीस लफ्ज होता है ना, मुकद्दस से ये बना, वही डेरिवेशन है, उसी से बना है ये नुकद्दिसु। और हम पाकी बयान करते हैं तेरी, तेरी पाकीजगी बयान करते हैं, लका तेरी। ला का दो टुकड़े हो जाएंगे, ला लिए का तेरी, तेरे लिए, और तेरी पाकी बयान करते हैं। यहाँ तक हो गया, यहाँ उनकी बात होगी कंप्लीट। आगे देखें, कौला। अब फिर अगेन वाहिद का आ गया कौला, इट मीन्स कि अब बात करने वाला बोलने वाला था चेंज हो गया और वो सिंगुलर हो गया। इट मीन्स कि अब फौरन फिर आगे अल्लाह ताला ने उन्हें कहा कौला, तो उसने कहा इन्नी, बेशक मैं, अगेन वही वाला लफ्ज, आलमू। आलिमा फेल का यहाँ पे जो हम बोलते थे आलमू, मैं जानता हूँ, बेशक मैं जानता हूँ। माला, माँ फिर बीच में आ गया, जो का मीनिंग देगा माँ जो,
لا تعلمون جو تم نہیں جانتے، تعلمون بھی ہم نے پڑھ چکے، وہی عالمہ ٹیبل کا دونوں ساتھ ساتھ آئے ہوئے ہیں لفظ نا، عالم اور تعلمون ایک ہی مضارع کے آئے ہوئے ہیں دونوں باری باری۔ اچھا جی، قالا تو اس نے کہا، انی بے شک میں عالم جانتا ہوں، میں جانتا ہوں، ما لا تعلمون جو تم سب نہیں جانتے۔ تو یہاں تک ہو گیا، بہت آسان ہے، مشکل نہیں ہے۔ آپ اس کو انشاءاللہ ایک دفعہ دیکھیں گے تو آپ کو سمجھ آ جائے گی۔ ایک آدھ بس وہ جو ہے وَيَسْفِكُ الدِّمَاء، بس یہی ایک نیا لفظ تھا، ویسے دیکھا جائے باقی سارا بہت آسان تھا، بہت ایزی۔ تو چلیں اب اس کی شرح کو دیکھ لیتے ہیں۔ اب دیکھیں اس میں اللہ تعالیٰ نے یاد کرایا کہ فرشتوں سے، یعنی کہ جب بات چیت ہوئی اور اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ یاد کرو کہ جب میں وہ واقعہ کہ جب انہوں نے فرشتے، نہیں یہ اصل میں ہم قرآن پڑھیں ہمیں یاد کرایا جا رہا ہے کہ یاد کرو کہ جب اللہ تعالیٰ نے فرشتوں سے کہا تھا کہ میں زمین پہ ایک خلیفہ بنانے جا رہا ہوں۔ اب اس والی بات پہ زمین پہ آنے کی ہمیں ریزن مل جاتی ہے نا، ورنہ آپ کو پتہ ہے کہ جو کچھ لوگوں نے جو پڑھا پڑھا تو ہے نہیں، ادھر ادھر سے باتیں سن کے کیا بات مشہور کی ہوئی ہے، وہ یہ کی ہے کہ جی حضرت آدم علیہ السلام نے اس درخت کا پھل کھا لیا تھا، تو چونکہ انہوں نے وہ غلطی کر لی تو ہمیں اس کی سزا کے طور پہ اب دنیا میں بھیج دیا ہے۔ اکثر ناسمجھ لوگ، جاہل لوگ کئی دفعہ یہ بات، اور میمز بھی بنی ہوئی ہیں اس طرح کی بہت زیادہ نا، تو یہ بہت غلط بات ہے۔ اب یہ جب ہم قرآن پڑھتے ہیں نا پھر ہمیں پتہ چلتا ہے اصل بات کا، جب تک مطلب ہم لوگوں نے بھی قرآن نہیں پڑھا ہوا تھا تو ذہن میں یہ بات آتی تھی کہ شاید ہمارے جو باپ دادا ہیں ان کی غلطیوں کی سزا میں انسان یہ سزا بھگت رہا ہے اور اس طرح کے جملے، تو نعوذ باللہ یہ ہمیں نہیں کہنے چاہیے۔ یہ وہ ٹھیک ہے، وہ ایک واقعہ ہوا تھا کہ شیطان نے ان کو پھسلایا، ابھی آج اسی والی ہم پیج میں یہ پڑھیں گے کہ شیطان نے جب ان کو پھسلایا انہوں نے وہ پھل کھا لیا، لیکن اس کے بعد انہیں اپنی غلطی کا فوراً احساس ہوا، انہوں نے اللہ تعالیٰ سے توبہ کی، اللہ تعالیٰ نے ان کی توبہ قبول بھی کی، اور اس کا ذکر قرآن میں آتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے خود ان کو الفاظ سکھائے تھے، وہ جو ہم دعا پڑھتے ہیں، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین، تو یہ الفاظ اللہ نے تو سکھائے، تو جب اللہ تعالیٰ نے خود الفاظ سکھائے انہوں نے توبہ کی تو ان کی توبہ قبول بھی ہوئی۔ تو اس کے بعد لیکن دنیا میں آنا ان کا، اللہ تعالیٰ کا دنیا میں انسان کو بھیجنا یہ ایک پلان طریقہ تھا، اور یہ دیکھیں سب سے پہلی آیت یہی آئی اس ٹاپک کے بارے میں کہ اللہ تعالیٰ نے فرشتوں سے یہ نہیں کہا کہ اب ایسا ہوگا، تو بلکہ یہ کہا کہ میں تو ایک خلیفہ بنانے جا رہا ہوں۔ اب آپ کو پتہ ہے خلیفہ کون ہوتا ہے؟ خلیفہ وہ ہوتا ہے کہ جو فرض کریں کوئی بادشاہ ہے تو وہ اپنا کوئی نائب بھیجتا ہے، کہ ٹھیک ہے جیسے آپ نارمل سمجھ لیں کہ اگر ایک جگہ پہ ایک بادشاہ ہے اور وہ اپنا ایک نائب بنا کے، خلیفہ بنا کے کسی دوسرے علاقے میں اسے بھیج دے اور کہہ دے کہ وہاں جا کے تم یہ جو میری اتھارٹی ہے یا جو میرے رولز ہیں وہاں جا کے اپلائی کرواؤ، تو یہ کام ہوتا ہے نا خلیفہ کا۔ اگر اس کا لفظی میننگ دیکھیں تو اس کا میننگ ہوتا ہے پیچھے آنے والا، یہ بھی ایک میننگ ہے، تو بھی ٹھیک ہے کہ ایک کے بعد دوسرا۔ ابھی ہمارے جو خلفائے راشدین گزرے ہیں تو ان کو بھی خلیفہ اسی لیے کہتے تھے نا کہ ایک کے بعد دوسرا، پھر ان کے بعد دوسرا، ایک دوسرے کے پیچھے آنے والے۔ لیکن کیا کرتے تھے، جو بات نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یا جو اسلام وحی کے ذریعے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ملا اور پھر انہوں نے آگے سے جو اپلائی کرایا اسی کو تو آگے لے کے چلے تھے۔ حضرت ابوبکر صدیق نے بھی وہی کام کیا، حضرت عمر نے بھی، حضرت علی نے بھی، حضرت عثمان، سب نے۔ تو یہی کام ہوتا ہے خلیفہ کا۔ اب اگر ہم انسان زمین میں خلیفہ ہیں تو سب سے پہلے تو ہمیں اس میں اپنی پیدائش کا پتہ چل گیا نا کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں کیوں بنایا، یعنی کہ صرف عبادت تو ہے لیکن صرف عبادت نہیں تھا، بلکہ خلیفہ کا کام کیا ہوتا ہے؟ کیا دنیا میں آ کے بس کر لے اور بس بیٹھ جائے، نماز روزے پڑھ لے اور ختم؟ یہ کام ہوتا ہے خلیفہ۔ اگر آپ اپنی کمپنی بناتے ہیں اور کمپنی میں کسی کو مینیجر بنا کے، خود آپ فرض کریں کسی آؤٹ آف کنٹری میں بیٹھے ہوئے ہیں، اپنا پاکستان میں آپ نے ایک کمپنی بنائی، آپ نے وہاں پہ ایک بندہ رکھا، مینیجر رکھا، اور آپ وہاں سے اس کو آرڈر دے رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ تم یہ کام کرواؤ، یہ کمپنی چلاؤ، یہ کرنا، ایسے کرنا، فلانا کرنا، اتنی سیلری دینا، تو اس کا کیا کام ہوگا کہ وہ جو آپ کہیں گے اسے وہ کروائے صحیح طریقے سے۔ یہ تو نہیں کہ بیٹھا رہے، ایک تو یہ کہ خود بیٹھا رہے، چلو خود تو سیلری لیتا رہے آگے کچھ نہ کرے، ایسا بھی نہیں کرے گا۔ اچھا اگر اسے کروائے گا تو کیا وہ اپنی اپنی مرضی کر سکتا ہے؟ وہ نہیں نہ کر سکتا، جو اس کو رولز اور ریگولیشن، جو اس کو پیچھے سے آرڈرز ملیں گے اسی کو کروائے گا نا امپلیمنٹیشن۔ تو ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ ہم دنیا میں خلیفہ بن کے آئے ہیں اور ہم اپنی مرضی، ایک تو ہم کرتے کچھ نہیں، کچھ لوگ تو کرتے کچھ نہیں، اور جو کچھ کرتے بھی ہیں تو وہ اپنی مرضیاں کرتے ہیں کہ ٹھیک ہے اپنی مرضی سے آگے سے چلانا شروع کر دیا انسان کو، تم یہ کرو، تم یہ نہ کرو، اتنا کر لو، اتنا کر لو، اتنا چھوڑ دو، یہ کر لو۔ ایسا تو نہیں ہوتا، خلیفہ کا تو یہ کام ہوتا ہی نہیں۔ خلیفہ تو نائب ہوتا ہے، ذمہ دار ہوتا ہے، اس کے کاندھوں پہ تو وزن ہوتا ہے، اس پہ تو ذمہ داریاں ہوتی ہیں، اسے تو جواب دینا ہوتا ہے اپنے مالک کو۔ تو یہ سارا کام اللہ تعالیٰ نے انسان کو خلیفہ بنا کے دنیا میں بھیجا تھا۔ یہ ہماری ایک قسم کا، یہ بھی سمجھ لیں کہ ہمیں اپنا کام بھی پتہ چل گیا ہے۔ لوگ تو ریسرچز کرتے ہیں نا کہ ہم انسان کو دیکھیں کہ جی دنیا وجود میں کیوں آئی، کیسے آئی، انسان کو کیوں بنایا،
اس کی हड्डियों को निकाल निकाल के और पता नहीं कौन कौन सी रिसर्चेस करके, या जो कुछ साइंसदान कहते हैं एक धमाका हुआ था तो दुनिया बन गई, ये हो गया वो हो गया, फिर ऐसे इंसान वजूद में आ गया। हालांकि अल्लाह ताला ने तो हर चीज प्लान की हुई थी, अल्लाह ताला ने तो बताया था कि मैं बनाने जा रहा हूँ जी दुनिया में एक अपना खलीफा। तो ये सारी बातें हमें पता नहीं चाहिए। और फिर यहाँ से देखें आगे, जो अगली बात है कि जब फरिश्तों ने कहा कि ये तो फसाद करेगा और खून बहाएगा, तो यहाँ से पहली बात तो ये निकली कि फरिश्तों के भी जहन में अगर कोई चीज़ आई तो उन्होंने अल्लाह ताला से पूछ लिया। ठीक है, उन्होंने, हालांकि वो बहुत फर्मा बरदार और बहुत यानी ऐसी मखलूक है कि जो जरा सा भी चूं चरा नहीं करती। अल्लाह ताला ने जितना उनको और जिस तरह हुक्म देते हैं वो उस तरह उसको ओबे करते हैं, बिल्कुल जरा सा 19-20 का फर्क भी नहीं होता। लेकिन फिर भी अगर उन्हें कोई बात जो भी उनके दिमाग में थी उन्होंने पूछी, और इस पे अल्लाह ताला नाराज नहीं हुए कि तुमने क्यों सवाल किया, तुम्हारी जरूरत कैसे हुई, तुम बोले आगे से, बल्कि उन्हें जवाब दिया गया प्रॉपर। तो ये बात हमारे लिए भी है कि अगर हम, एक तो ये कि अगर हमारे जहन में कोई सवाल हो तो हम पूछ सकते हैं। हमें ये बिल्कुल नहीं शर्माना चाहिए कि जी वो टीचर है या शायद हमारा बॉस है, नाराज हो जाएगा। अगर कोई बात आपके दिमाग को तंग कर रही है, परेशान कर रही है, तो आप पूछ सकते हैं। और दूसरी बात, पूछने वाले के बताने वाले को भी है कि इससे वो भी सबक ले सकता है कि भी वो आगे से गुस्सा ना कर ले कि तुमने पूछा क्यों, मेरे फैसले के आगे तुम बोले क्यों। ये बिहेवियर सबके लिए है, यानी कि जो बड़े लेवल पे उसको भी ये चीज़ सोचनी चाहिए और उसको बड़े आराम से सेटिस्फाई करना चाहिए दूसरे को। तो एक पॉइंट तो हमारा इसमें से ये भी निकला। अच्छा, दूसरा ये भी है कि मतलब इसमें ये नहीं था कि फरिश्तों को दुख हुआ या उनको ये लगा कि हमें खलीफा क्यों नहीं बनाया और इंसान को क्यों बना दिया, ऐसी कोई बात नहीं थी। ज़ाहिर है वो तो एक बहुत ही ओबीडियंट और अच्छी मखलूक है, अल्लाह ताला की फर्मा बरदार, अल्लाह ताला के ही काम, यानी कि समझ लें कारकुन्स हैं। जैसे कह लेंगे वो परिंदे हैं अल्लाह के, फौरन जो कहते हैं अल्लाह ताला वो आराम से मान लेते हैं। लेकिन बस उनको ये था कि एक तो उनको एक मैं पढ़ रही थी मतलब तफासिर में ये भी था कि दुनिया में ना पहले जिन रहते होते थे। तो जिन भी जो एक ऐसी मखलूक थी जिसको अल्लाह ताला ने थोड़ा सी अथॉरिटी दी हुई थी ना, तो उन्होंने बहुत खून खराबा किया। तो फिर बाद में दुनिया को जिन्नों से पाक करा दिया गया फरिश्तों के जरिए, और उनको धकेल के तो मतलब बिल्कुल वीरानों में और समंदरों में और इधर उधर फेंक दिया गया। तो फिर इंसान के लिए जगह जगह बनाई गई ना, दुनिया को साफ किया गया। तो एक एक ये भी था, दूसरा ये भी था कि जिस चीज से बनाया इंसान को या जो भी, और दूसरी बात कह भी दिया खलीफा। तो खलीफा इस तरह नहीं होता, बिल्कुल ये भी नहीं होता, रिबोट भी नहीं होता, सुमन बुकमन भी नहीं होता कि बिल्कुल रिबोट है जी, बटन दबा दोगे कर लेगा और यस और नो, फरिश्तों वाला काम नहीं होता। खलीफा देने का मतलब ही ये था कि इसके पास कुछ अथॉरिटीज भी होंगी, कोई सोच समझ भी होगी, कोई अपने फैसले भी करेगा, कोई बीच में अपनी मनमानियां भी मारने की कोशिश करेगा। यानी एक समझदार इंसान होगा, उसके पास इल्म भी होगा। अभी इसके बाद अगली आयतें जो आनी है वो इल्म से रिलेटेड आ जाएंगी कि अल्लाह ताला ने फिर सिर्फ ऐसे नहीं बना दिया बल्कि उसको इल्म भी दिया। तो फरिश्ते इस चीज को चूंकि समझ रहे थे कि खलीफा किस तरह का अल्लाह बना रहे हैं, तो फिर उनके जहन में ऑटोमेटिकली ये आया कि जब उसके पास अथॉरिटी भी होगी, वो कुछ कर भी सकता होगा, तो पहले भी ये हो चुका है, तो फिर इसने जाके दुनिया में फसाद फैलाने हैं। तो ये वो बात थी कि जो बताई जा रही थी। और इसके बाद में देखें अल्लाह ताला ने आगे से ये नहीं कहा कि वो नहीं फैलाएगा, मतलब बात के बाद सिर्फ क्या कहा था कि मैं जो जो मैं जानता हूँ वो तुम नहीं जानते। यानी ये नहीं कहा कि वो नहीं फैलाएगा, इट मीन्स कि दुनिया में ये इंसान जो है फसाद करेगा, खून खराबा करेगा। कुछ उसमें से जो होंगे शर वाले अंसर वो करेंगे ये सारे काम। तो इसमें ये बात भी हमारे सामने आई। और फिर एक और बात के फरिश्तों को ये भी था कि बात मानने की हद तक, सारे काम करने की हद तक तो हम कर ही रहे हैं, तो फिर ऐसा कौन सा कोई खास काम है जो इंसान से लिया जाना है। तो थोड़ा सा ये भी है ना कि वो आगे से जब उन्होंने ये कहा कि हम तो आपकी तस्बीह भी कर रहे हैं, आपकी हमद भी कर रहे हैं, आपकी तकदीस भी बयान कर रहे हैं, सब कुछ तो कर रहे हैं, तो फिर मतलब, और वो मखलूक भी ऐसी है कि वो खून खराबा करेगी और फसाद फैलाएगी। तो फिर इसके लिए उनके जहन में एक चीज आई ना कि सब कुछ तो हो रहा है, अल्लाह ताला की इबादत भी हो रही हैं, सारे काम भी हो रहे हैं, जो वो कहते हैं हम करते हैं। इस तस्बीह के अंदर मुफस्सिरीन कहते हैं कि ये भी चीज शामिल है, ये नहीं कि सिर्फ एक बंदा, यानी वो हस्तियां सिर्फ अल्लाह की इबादत ही करी जा रही हैं, वो काम भी सारे करती हैं। अल्लाह ताला जिस तरह जिसको कहते हैं फौरन ओबे होता है। तो वो सारा कुछ तो हो रहा है, सब कुछ ठीक हो रहा है, इबादत भी हो रही है, काम भी हो रहे हैं, सब कुछ हो रहा है। तो फिर ये सारा कुछ तो इसलिए उनके जहन में था, तो उन्होंने पूछ लिया ये बात। और आगे से देखें फिर उनको रिप्लाई क्या मिला। इसको इससे पहले ये हदीस देखें, इसी वाले लफ्जों के बारे में, तस्बीह की बात हो रही थी ना यहाँ पे। तो ये देखें बड़ी प्यारी एक हदीस है कि हजरत अबू जर से रिवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कौन सा कलाम अफजल है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा
کہ کون سا کلام افضل ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس کو اللہ تعالیٰ نے اپنے فرشتوں کے لیے یا بندوں کے لیے چنا ہے، اور وہ کون سا ہے کلمہ؟ سبحان اللہ و بحمدہ۔ تو یہ کلمہ ایسا ہے کہ جو کہا گیا ہے کہ سب سے عظیم افضل کلام ہے، تسبیح اور حمد، کیونکہ اس کے اندر دونوں چیزیں آ جاتی ہیں نا، اللہ کی تسبیح بیان کرنا بھی اور حمد بیان کرنا، دونوں چیزیں آ جاتی ہیں، تو یہ بہترین ذکر ہے۔ اس کو سمجھ کر کیا جائے تو پھر اس کے فائدے بہت زیادہ ہیں، اور ہمارے دل سے ظاہر ہے جب اب ہم یہ پورا QC 1 میں کر چکے ہیں بڑی ڈیٹیل کے ساتھ، پاکی کے اوپر بھی، تسبیح اور حمد پہ، کہ کس طرح دل سے اللہ کی تعریف نکلے، دل سے اللہ کی چیزوں اور اس کے احسانات کو سوچتے ہوئے، اللہ کی شان کو سوچتے ہوئے، اللہ تعالیٰ کی عظمت کو سوچتے ہوئے، اپنی کم حیثیتی، اپنے گناہوں کو سوچتے ہوئے جب دل سے تسبیح کی جائے تصور کے ساتھ پورے، تو پھر شیطانی وسوسے بھی دور ہوتے ہیں، پھر اللہ کی محبت بھی دل میں بڑھتی ہے، پھر پازیٹیوٹی بھی آتی ہے، دنیا کی محبت کم ہوتی ہے اور پازیٹیوٹی انسان کے اندر جو ہے اس کا ایٹیٹیوڈ ہے وہ پازیٹیو ہوتا ہے، اور اس کے اندر شکر گزاری پیدا ہوتی ہے۔ یہ ساری چیزیں تبھی ہوں گی جب اس تصور اور احساس کے ساتھ، دل کے ساتھ تسبیح کی جائے۔ اس لیے کہ تسبیح اس بات کا اعلان ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ تمام نقائص سے پاک ہے، اور اس کے کلام میں یا کام میں کسی قسم کی بھی کوئی کمی نہیں ہے۔ یہ چیز ہم تسبیح میں پڑھتے ہیں نا، جیسے ہم کہتے تھے آسان لفظوں میں کیا کہتے تھے؟ نقائص کی نفی۔ اور دوسری طرف ہم کہتے تھے خوبیوں کا بیان، وہ کیا تھا؟ حمد تھا۔ خوبیوں کا بیان حمد تھا، اور نقائص کی نفی تسبیح تھی۔ تو حمد میں اس بات کا اعلان ہے کہ اللہ تعالیٰ میں ہر خوبی ہے، ہر ہر جو بھی صفات ہیں وہ اللہ تعالیٰ ان کا مالک ہے۔ اور تقدیس کیا چیز ہوتی ہے؟ تقدیس بھی یہ ہے کہ اللہ کو پاک قرار دیا جاتا ہے نا ہر لحاظ سے، یہ اس میں یعنی کہ ملتے جلتے ہی ہیں الفاظ، لیکن بہرحال یہ سارا کچھ تو اس کے بارے میں حدیث بھی پڑھ لیں۔ اچھا آگے پھر اللہ تعالیٰ نے کیا کہا کہ آم، یہ نا قال انی اعلم ما لا تعلمون، کہ انہوں نے فرمایا کہ میں جانتا ہوں تم سب نہیں جانتے، یعنی اللہ تعالیٰ کو سب اصل میں اللہ تعالیٰ کا علم تو مطلب ہم تو اپنے کس حد تک دماغ تک سوچ سکتے ہیں، جو ہمیں سمجھ آتی ہے، جو ہماری جہاں تک ذہن جا سکتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ تو سب کچھ بنانے والا تھا، اللہ تعالیٰ کو تو اینڈ تک کا پتا تھا نا کیا ہونے والا ہے، یہ لوگ کیا کریں گے جا کے، ہر ایک انسان کا، ہر ایک ذات کا، ہر ایک سیل کا پتا تھا کہ یہ جو بنایا گیا ہے یہ کیوں بنانا ہے اور کیوں کرنا ہے، اس نے کیا کرنا کیا ہے، اس ایٹ دا اینڈ ہونا کیا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ تو اپنے اس علم کی بیس پہ کہہ رہے ہیں کہ میں جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے، یعنی کہ بہت کچھ ہونے والا ہے، آگے ہم انشاءاللہ پڑھتے رہیں گے یہ آیتیں تو پھر آپ کو اندازہ ہوگا۔ اچھا بعض لوگ کہتے ہیں یہاں دنیا میں جگہ جگہ خون خرابے جب ہوتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کیا کر رہا ہے، اور اس بات کو دلیل بنا کر مذہب ہی کا انکار کر بیٹھتے ہیں یا اسلام کے خلاف ہو جاتے ہیں نا، یہ چیز اکثر آپ نے دیکھی ہوگی کہ اسلام تو یہ جی انسان کو بہت کٹر کر دیتا ہے، بہت بہت ہی اگریسو ہو جاتے ہیں، ایسے ہو جاتے ہیں ویسے ہو جاتے ہیں، جو خاص کر جہاد کے بارے میں تو بہت ہی ان کے دماغ میں، اور اس کو پھر غلط رنگ دے کے تو سارا نام الزام اسلام پہ لگا دیتے ہیں۔ تو اسی طرح تو یہ چیزیں یہ ساری غلط ہے، ایسا کچھ نہیں، اللہ تعالیٰ کو تو سارا پلان، اللہ تعالیٰ نے ہر چیز پلان کی ہوئی ہے نا، تو اللہ تعالیٰ یہ تو نہیں کہ زبردستی اٹھا کے ان کو کہ نہیں جی لڑو مت یہ کرو، جب ہر چیز بتا دی گئی، جو اس میں سے جو چیز لے گا اس حساب سے جیسا جیسا عمل کرے گا اس کو جو جو وہاں ملنا ہے، سزا بھی، جزا بھی، گناہ بھی، سب کچھ وہ سب بتا دیا بھی گیا، اور اس کو چھوڑ دیا گیا نا، آزادی دے دی گئی ہے کہ ٹھیک ہے وہ کرے جو کرنا ہے۔ اور ایک اور بات کہ ذرا اس بات کو بھی سوچئے کہ زمین میں فساد اور خون خرابے کے بارے میں فرشتوں نے پہلے سے ہی پوچھا تھا، اس وقت اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں فرمایا کہ زمین میں خون خرابہ نہیں ہوگا، بلکہ یہ فرمایا کہ میں جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے۔ اس سے ایک اور بات بھی سمجھ میں آتی ہے کہ فرشتوں کو بھی اتنا ہی علم تھا جتنا اللہ تعالیٰ نے ان کو بتایا تھا، ایسا نہیں ہے کہ ان کو سب کچھ پتا تھا، ان کو بھی بس اتنا ہی نظر آ رہا تھا جو سمجھ آ رہی تھی، ورنہ تو اس لیے یعنی کہ یہ نہیں ہم کہہ سکتے کہ فرشتوں کو بھی کوئی علم ہے کوئی زیادہ، جتنا اللہ تعالیٰ نے ان کو بتایا ہوا ہے، جتنا جس حد تک اتنا ہی ان کو پتا ہے۔ اچھا اس دنیا میں جو کچھ ہو رہا ہے اس کے پیچھے چھپی حکمت کو ہم نہیں جان سکتے، ہم نہیں سمجھ سکتے، جبکہ اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے، اور وہ ہر چیز سے ہر اعتبار سے باخبر ہے، وہ زمین میں ہونے والے ہر اچھے اور برے کاموں سے خوب واقف ہے۔ بظاہر بھی ایسا ہی ہوتا ہے نا، ہم کوئی واقعہ دیکھ کے فوراً سے رائے کام کر دیتے ہیں کہ یہ ایسا ہوا ہے تو یقیناً اس میں یہ اللہ تعالیٰ کی سزا ہوگی، یا یہ فلانا جی فلانا ایسا ہے، یا کچھ اچھا بھی دیکھ لیں تو فوراً کہہ دیتے ہیں یہ تو بھئی اس پہ اللہ تعالیٰ کا بڑا انعام ہو گیا ہے، یہ تو یہ ہو گیا۔ یہ ہم نہیں جانتے کہ یہ اس بندے کے لیے آزمائش تھی، سزا تھی، انعام تھا، یا اس کے گناہوں کو جھاڑا جا رہا تھا، اس کا مرتبہ بلند کیا جا رہا تھا، یا کیا ہو رہا تھا۔ بظاہر کئی چیزیں بہت تکلیف دہ محسوس ہوتی ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ کے ہاں بہت بہت بڑا مقام ہوتا ہے ان کا۔
और अभी आप देखें, पिछले अभी जो खबर आ रही है आजकल कि मदीना में उम्रे पे गए थे, पूरी यानी जो बस है काफिला इंडिया का, तो पूरी बस को आग लग गई और सारे शहीद हो गए जो बस में थे, 42 लोग बताए जा रहे हैं। तो बज़ाहिर तो देखें तो कितना तकलीफ दे मामला है ना, कि जी वो बेचारे उम्रा करने गए अपने अपने मुल्क अपने घर से इतनी दूर, और ये हो गया और वो हो गया। लेकिन दूसरे एंगल से अगर आप सोचें तो मरना तो सब नहीं है, सबने मरना है ना एक दिन, और मौत लिखी हुई है। लेकिन उनकी सोचें, मौत कितनी अच्छी जगह पे, मदीना की सड़कों में, मदीना कहाँ जा रहे थे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोजे की तरफ जा रहे थे। और मक्का मदीना के तो हम नातों में पढ़ रहे होते हैं, जी हमें तो मौत आए तो फलानी जगह आए तो ये आए तो वो है। तो उनको तो अल्लाह ताला ने, और फिर शहादत की मौत सबसे बड़ी बात, कि ज़ाहिर है को जो जल के मरता है उसकी शहादत होती है वो। तो उनको तो अल्लाह ताला ने शहीद बना दिया, एक आम मतलब आम बंदे की तरह नहीं मरे, वो शहादत का रुतबा पा लिया। और शहादत आपको पता है बहुत बड़ा रुतबा है, कहते हैं शहीद को मुर्दा ना कहो वो तो जिंदा है। तो अब हम मतलब बज़ाहिर कुछ चीज़ें लग रही होती हैं, लेकिन अल्लाह ही बेहतर जानता है उनमें हिकमतें क्या छुपी होती हैं, उनमें क्या होता है, इसलिए ये हम नहीं कहते, अल्लाह ताला ही बेहतर जानता है। तो ये सारी बातें होती हैं, इसलिए हमें इन आयतों से सबक लेना चाहिए, और बात करते वक्त सोचना चाहिए बाकी ना, ऐसे ही नहीं कह देना चाहिए कुछ भी उठ के। तो बस अल्लाह ताला माफ फरमाए हम सबको। अच्छा इसमें देखें तर्जुमा, अब आप देखें इसको आराम से करेंगे तो आराम से हो जाएगा। भाई इसको आला, और जब कहा रब्बु का, तेरे रब ने, लिल मलाइकाती फरिश्तों से, इन्नी जाइलुन बेशक मैं बनाने लगा वाला हूँ, फिल अर्दी जमीन में खलीफा। कॉलू तो उन सब ने कहा, अदज आलू क्या तू बनाता है, फीहा इसमें, मैं युफसिदु जो फसाद करेगा, फीहा इसमें, वयस्फिकु दिमा और खून बहाएगा, व नहनु नुसब्बिहु और हम तेरी तस्बीह करते हैं, भी हमदी का तेरी तारीफ के साथ, व नुकद्दिसु लक और तेरी पाकीज़गी बयान करते हैं। कॉला तो उसने कहा या फरमाया, इन्नी बेशक मैं आलमू वो मैं जानता हूँ, माला तालमुन जो तुम सब नहीं जानते। तो इस तरह देखें बहुत आसान हो गया। अब इस बात दोबारा पढ़ लें। अल्लाह ताला ने फरमाया कि वो आदम को ज़मीन में खलीफा बनाएंगे। फरिश्तों के सवाल पर अल्लाह ताला ने नाराज़गी का इजहार नहीं किया। अल्लाह ताला को पहले ही इल्म था कि ज़मीन पे खून खराबा होगा। अल्लाह ताला हर चीज़ जानता है, उसे मालूम है कि ज़मीन में कौन से अच्छे काम किए जाएंगे। ये सारे हमारे इसमें से और भी जो भी आपके जहन में आती हैं, कुरान एक ऐसी चीज़ है कि इसको हम फिक्स नहीं कर सकते कि मैं कहूँ जी बस जो मैंने इसमें पढ़ा दिया है बस वही है, इसके आगे पीछे सोचो ही ना, ऐसा कुछ नहीं है। हर इंसान अपने लेवल पे हर आयत पढ़ के हर इंसान के जहन में बहुत सी बातें अल्लाह ताला डाल सकते हैं, और हर एंगल में आप सोच सकते हैं कि इसको अपने पे, अपनी जिंदगी पे, अपने माशरे पे रख के सोच सकते हैं। हर चीज में आपको बहुत बहुत अच्छे अच्छे बड़े इसमें खजाने हैं। कुरान तो जब जब पढ़ते जाएं आपको इसमें से बातें निकलती रहती हैं कुछ ना कुछ। तो हम अल्लाह से इसमें क्या दुआ कर सकते हैं कि हमें हमें बिगाड़ और फसाद फैलाने से बचा, हमें ज़मीन पर अमन और सलामती फैलाने की तौफीक दे, हमें तेरी हमद व तस्बीह वगैरह करने की तौफीक दे। अच्छा प्लान इसमें क्या लिखा हुआ है जी, इंशाल्लाह मैं अल्लाह ताला की खूब हमद व बयान हमद और तस्बीह करूंगा, लेकिन वही बात के शऊर के साथ। वो वाला चक्कर ना हो कि अक्सर औरतों ने तस्बीह हाथ में पकड़ी होती है, बातें कर रही हैं, टीवी लगा हुआ है, गप्पें चल रही हैं, और साथ तस्बीह के दाने भी जोर जोर से। मतलब वो हम गिनतियां पूरी नहीं करने के, अब बस हम कहें गिनती पूरी हो जाए मेरी। हम नमाजों में भी समटाइम ऐसे कर रहे होते हैं, हम कुरान की तिलावत में भी समटाइम ऐसे करते हैं, गिनतियां पूरी कर रहे होते हैं। अल्लाह ताला को क्वालिटी क्वालिटी देखनी है, क्वांटिटी से ज्यादा क्वालिटी पे फोकस करेंगे। थोड़ा काम हो लेकिन क्वालिटी वर्क हो, बजाय कि लंबे चौड़े रजिस्टर हो लेकिन उसमें कुछ भी क्वालिटी ना हो। तो इसलिए क्वालिटी पे बहुत फोकस करें। अच्छा इसमें अस्मा और अफ़ाल देखें, ये आ गया ना, मलाइका आपको पता है ये जमा है, ठीक है, इसकी जो वाहिद है मलक। ये हमने QC1 की याद है सूरह नास में, जहाँ पे मालिक नास आया था, वहाँ एक स्लाइड दिखाई थी कि इन्हीं 3 लेटर्स के साथ कितने लफ्ज बन सकते हैं जेर जबर चेंज करके। एक हमने कहा था मालिक जो सूरह फातिहा में था, उसका मतलब था मालिक यानी ऑनर। एक हमने पढ़ा मलिक बादशाह, मलिक नास, और एक हमने मलक लाम पे जबर के साथ, ये था फरिश्ता। और एक मिल्क भी था मिल्कियत से, तो ये डिफरेंट है। अच्छा ये है मुजक्कर, इसको मुअन्नस मत, हालांकि इसकी जमा के अंदर आपको गोलता नजर आ रही है, लेकिन पहली बात तो ये कि जमा की गोलता हम देखते ही नहीं, हम वाहिद में देखते हैं। तो वाहिद में भी समटाइम गोलता हो तो हम उसको नहीं कहते। जैसे अभी अगला लफ्ज आ जाएगा, ये देखें, खलीफा। अब खलीफा की वाहिद के अंदर गोलता है, लेकिन फिर भी क्या मैं इसको कह सकती हूँ मुअन्नस? मुअन्नस है या मुजक्कर है बताएं? मुजक्कर है। मुजक्कर है। मुजक्कर है। खलीफा मुजक्कर है, बिल्कुल मुजक्कर ऐसे है। जैसे उसामा, तलहा, ये भी तो मुजक्कर है ना। कुछ नाम ऐसे होते हैं मर्दों के, या कुछ ऐसे मुजक्कर भी होंगे जिनकी वाहिद के अंदर भी गोलता होगी, लेकिन फिर भी वो मुजक्कर हैं क्योंकि वो मुजक्कर ही मतलब चलते हैं।
لہٰذا یہ آپ کے پاس اسامہ، طلحہ، یہ ساری مثالیں ہیں اس چیز کی. تو اسی طرح خلیفہ بھی مذکر ہے، ملک بھی مذکر ہے. اچھا، اس کی جمع ہے خلائف، اور اس کی ایک اور جمع بھی استعمال ہوتی ہے. وہ کیا ہے؟ خلفاء. خلفاء. خلفا. ہاں، ہاں. بالکل. خلفائے راشدین بولتے ہیں نا، تو وہ اردو میں آپ نے پڑھا ہوگا. اچھا، ایک اور بات کہ ان دونوں کی جمع کے اندر تنوین نہیں آنی. ملائکہ کے بھی اینڈ پہ سنگل حرکت ہے، خلائف کے بھی اینڈ پہ سنگل حرکت ہے، خلائفو. ٹھیک ہے، یہ بھی نوٹ رکھیں ساتھ ساتھ. بلکہ اس کی جو تیسری جمع ہے وہ بھی ان کی اسی طرح کی ہے. آج کی تینوں جو ہیں وہ تنوین کے بغیر والی جمع ہے. اچھا، دم. دم میں نے کہا تھا نا، خون کی جو واحد ہوتی ہے وہ دم ہوتی ہے، اور اس کی جمع یہاں پہ استعمال ہوئی ہے دماغ. اچھا، یہاں پہ ذہن میں رکھیں، دال پہ زبر ہے، واحد میں زبر ہے، جمع میں زیر ہے. تو ایسا پاسبل ہے کہ ضروری نہیں ہے کہ اکثر تو ہوتا ہے نا واحد جمع ہم اس طرح بناتے ہیں، جیسے کرسی تو کرسیاں، ہم بالکل اس کے ساتھ لفظ بڑھا دیتے ہیں، واحد کو نہیں چھیڑتے، یا اس کی زیر زبر ویسی رہتی ہے ساتھ اس کے آگے بڑھا دیتے ہیں. یہ ضروری نہیں ہے. کئی دفعہ جیسے حجر اور حجار، ابھی پتہ نہیں آپ نے پڑھا شجر اور اشجار، مطلب اس میں یہ ہوتا ہے کہ سم ٹائم زیر زبر بھی بدل جاتی ہے. تو یہ حاجر پڑھا والا ہے. پڑا ہوا ہے. ہاں. پڑھا حجر حجر والا حجارت. پڑھا ہے. اچھا، حجر پڑا ہوا پڑھا ہے. تو بات نہیں. وہ اس میں ہاں. واحد میں کچھ تھی زبر، اور اسی طرح جمع میں زیر تھی، تو یہ چکر اس زیر بھی آ گیا ہے. دم کے اوپر دال میں زبر ہے، اور جمع میں اس کی دال پہ زیر ہے، اور اس کے اینڈ پہ تنوین بھی نہیں ہونی. تو ان کو ذرا ہائی لائٹ کر لیں، اس چیز کو سرکل کر لیں پینسل سے، یاد رہے تاکہ. باجی یہ جو آپ نے ملائکہ کی جمع بتایا، یہ مذکر بتایا نا؟ ہاں، مذکر ہے. ہاں. مذکر ہے. ملک مذکر ہے لفظ. فرشتوں کو تو بالکل بھی، بلکہ مونس کبھی بھی. آپ کو پتہ ہے اس بارے میں تو وہ جو تھے، جو لوگ مطلب شرک کرتے تھے، کئیوں نے فرشتوں کو اللہ کی بیٹیاں بنا دیا تھا. قرآن. بیٹیاں. جی. ہاں، قرآن میں یہ آئے گی آیت. تو مطلب اپنے لیے تو بیٹے، اور میرے اللہ تعالیٰ نے آگے سے بولا ہے کہ اپنے لیے تو بیٹے اور میرے لیے بیٹیاں تجویز کرتے ہیں. کیا مطلب ہو گیا ان کو؟ تو یہ تو ہے ہی مذکر نا، مونس کو نہیں ہم کر سکتے. اچھا جی، آگے دیکھیں. اب آگے ٹیبلز بھی آسان ہے. جعلہ کا ٹیبل سب سے پہلے ذرا سنائیں، سب کو آنا چاہیے. جعلہ کا 6 چابیاں سنائیں. جی فرحانہ. جالا. جالا جالا یجلو اجل. یجلو ایجل جائلن مجولن نہیں، جائلن. تھوڑی سی زیر زبر. عاشق جالا اچھی لگتی ہے. یجعلو اجعل. جالا یجعلو اجعل جاعلون مجعولون جعلون. اس نے ویری گڈ. بنایا. ارے ڈبل آواز بھی بیچ میں ہو جاتی ہے نا، تو یہ بھی ہو جاتا ہے ڈسٹربنس. وہ پیچھے سے عائشی بھی بول رہی تھی نا، اس لیے شاید. اچھا، حالانکہ نہیں میں تو نہیں، اپنی آپ طرف نے سے صحیح غلط بول پڑھا رہی تھا، تھوڑا اجل سا. غلط پڑھ گئی. چلے کوئی مسئلہ نہیں، تھوڑا سا. وہ ظاہر ہے بغیر دکھائے دے اچانک سے سوال پوچھے نا تو پھر ہو جاتا ہے، کوئی بات نہیں. چلے. اچھا، آگے دیکھیں. اگلا ہے. اگلا کیا ہے؟ یہ نیا ٹیبل ہے آپ کا. وقار النساء نے تو خیر اس کی پورا ٹیبل بنا کے دکھا بھی دیا ہے. صفا کا چلے، وقار النساء آپ ہی کرائیں. صفا کا اس نے بہایا. سفکا یسفکو اسفک. شافکن مسفوکن صفکن. صف کن، سین پہ زبر آئے گی. صفکن. صف کن. اچھا، صفکن. اس کا مطلب اس میں دیکھیں صحت مند ہیں تینوں نظر آ رہے ہیں سامنے، سین فے کاف. اور ہے یہ داربا سے، اور صرف 2 دفعہ استعمال ہوا ہے قرآن میں، اس لیے تھوڑا ہی اس کا اتنا یوز نہیں ہے. اچھا، آگے دیکھیں. اگلا ہے عالم. یہ تو خیر سب کو آنا چاہیے. اس کی کیا ہوتی ہے ماضی کی پہلی چابی؟ عالمہ. عالمہ. علما. یعلم. نہیں، علم. علما. عالمہ. عالمہ. لام کے نیچے زیر، یہ سامیہ والا ہے. نام کے پاس زیر آئے گی نا؟ ہاں جی، سامیہ سامیہ. باپ سے. سامیہ باب سے. تو عالمہ یا علم، علم، عالم، معلوم اور علم. اچھا جی، یہ بس آسان آپ کے تھے ٹیبل. اور باقی اس میں کمزور میں دیکھ لیں. قالا. قالا بھی ہم نے بہت کیا ہوا ہے. قالا یقول کل. قائل مقول قول. اچھا، کالا تو ہے، لیکن اس کا بتائیں اوریجنل ٹیبل کا اوریجنل باب کون سا ہے؟ وہ نصارہ. نصرہ باپ. نصرہ. نصرہ باپ. نصرہ، ویری گڈ. اچھا جی. چلیں بس الحمدللہ. یہ ہو گیا. ابھی تک ہمارے ساتھ 28 لوگ آ چکے ہیں. چلیں شکر ہے. سسٹر عاشی ہیں، سسٹر اسما، سسٹر فرحانہ، گوہر باجی ہیں، وقار النساء ہیں، گلناز جہاں، ہما آئف، ہما میرے خیال یہ ہما آئفون، ارم علی ہیں، ماہا انم ہیں، مصباح عامر، مومنہ عطا، مونا علی، مسز اظہر ہیں، نادیہ نفیس ہیں، نرگس. اور اس کے بعد ایک منٹ. نرگس کے بعد ہیں صبا نوشین، سائمہ افضل، شبانہ خالد، شجیہ، صوفیہ عنبر ہیں، سمیرہ اختر، سمیرہ جمیل، اور طلعت حفیظ ہیں، طوبہ ہیں، الفت باجی ہیں، اسبا شہزاد، ولیہ افرا ہیں. ابھی مجھے گوہر باجی بھی نظر آئی تھی تھوڑی دیر پہلے. ہاں، اوپر ہے ان کا نام. اچھا جی، ماشاءاللہ. چلیں آپ سب کو ویلکم بھی. اور ابھی ہم بریک لیتے ہیں، انشاءاللہ اس کے بعد ہم گرامر شروع کرتے ہیں.
سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک.